Assalamu alaikum, dear students of class 11th, education students. We are discussing vocational aim of education. Vocational aim of education की मीनिंग हमने ऑलरेडी डिस्कस की हुई है. आज जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ इम्पोर्टेंस ऑफ वोकेशनल एम ऑफ एजुकेशन. वोकेशनल एम ऑफ एजुकेशन जो है इसकी इम्पोर्टेंस क्या है ये आज हम डिस्कस करेंगे. जहाँ तक इम्पोर्टेंस का ताल्लुक है तो इसके 2-4 पॉइंट्स हैं जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे. पहला जो पॉइंट है दैट इज़ डेवलप्स हेल्दी एटीट्यूड टुवर्ड्स वर्क. दूसरी इम्पॉर्टेंस जो है हेल्प्स टू रेज इकोनॉमिक स्टैंडर्ड ऑफ पीपल. तीसरी इम्पॉर्टेंस जो है दैट इज़ इंक्रीजेस प्रोडक्टिविटी. चौथी इम्पॉर्टेंस यूटिलाइजेज मैन पावर. अब एक एक करके हम इनको डिस्कस करेंगे. पहला जो पॉइंट है डेवलप्स हेल्दी एटीट्यूड टुवर्ड्स वर्क. माय डियर स्टूडेंट्स, ये बच्चे में काम करने का एक अच्छा जज्बा पैदा करेगा. यानी बच्चा काम करने में कोई शर्म महसूस नहीं करेगा जो अक्सर होता है हम में. यूसे अक्सर वुचान कि जो स्टूडेंट्स होते हैं, लड़के होते हैं, अक्सर बड़ी बड़ी डिग्रियां करके फिर प्रैक्टिकली वो काम करने में शर्म महसूस करते हैं. बच डिग्री करी PhD करी MPhil करी वगैरह, फिर हम प्रैक्टिकली फील्ड में काम करने के लिए शर्म महसूस करते हैं. ये अक्सर होता रहता है. आई एम नॉट मेंट फॉर दिस, आई हैव टू डू गवर्नमेंट जॉब. वो उसका सच ई आसान तस पे लड़क वन यमिस इंसान से डिग्री आसन करित वो उसके दिमाग में ये होता है कि मुझे सिर्फ गवर्नमेंट जॉब चाहिए, मैं काम करने के लिए नहीं हूँ. गवर्नमेंट जॉब वनो कि हम बस कुर्सी पे बैठे. ये जो गवर्नमेंट जॉब है इसकी इमेजिनेशन हमने क्या बनाई है कि हम कुर्सी पे टांग रख के बैठ जाएं जो हम लोग समझते हैं. नहीं, ऐसा नहीं है. एजुकेशन का मकसद है कि यू मस्ट बी प्रैक्टिकली ऑलराउंडर, यू मस्ट बी स्किलफुल पहले से ही. तो जब एजुकेशन का मकसद होगा हम बच्चे में पहले से ही काम करने का एक अच्छा जज्बा, एक अच्छा रुझान पैदा करेंगे, एक अच्छा एटीट्यूड डेवलप करना टुवर्ड्स वर्क. माय डियर स्टूडेंट्स, वो काम करने में कोई शर्म महसूस नहीं करेगा ताकि इस इंसानस गस शर्म काम करने मज कहीं. डियर स्टूडेंट्स, तो क्या होगा उससे हमारा हेल्दी एटीट्यूड डेवलप हो जाएगा टुवर्ड्स वर्क. नंबर सेकंड जो इम्पोर्टेंस है दैट इज हेल्प्स टू रेज इकोनॉमिक स्टैंडर्ड ऑफ पीपल. जब हमारा इंडिविजुअल इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट होगा, जब हमारा स्टूडेंट या इंडिविजुअल इकोनॉमिकली वेल ऑफ होगा, उसका स्टैंडर्ड ठीक होगा, तो उससे ऑटोमेटिकली क्या होगा, ए कंट्री विल बी इकोनॉमिकली हाई. कंट्री का, लोगों का जो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड है वो बढ़ जाएगा. मतलब ये है कि जो गरीबी है वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगी. जो हम देखते हैं कि देयर आर 30% ऑफ पीपल हु आर BPL इन इंडिया. मुल्क के लिए अच्छा साइन नहीं है. डियर स्टूडेंट्स, पूछा कि हिंदुस्तान मज 30% लोग तुम यम BPL जोनस मज जो एक मुल्क के लिए अच्छी बात नहीं है, अच्छी निशानी नहीं है. तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए वी शुड हैव द वोकेशनल एम ऑफ एजुकेशन. तो जब हमारे पास वोकेशनल एम ऑफ एजुकेशन होगा तो उससे क्या होगा, इट हेल्प्स टू रेज इकोनॉमिक स्टैंडर्ड ऑफ पीपल. लोगों का या कंट्री का इकोनॉमिक स्टैंडर्ड जो है वो अप हो जाएगा, हाई हो जाएगा, रेज हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा. डियर स्टूडेंट, नंबर थर्ड पॉइंट जो है दैट इज इट इंक्रीजेज प्रोडक्टिविटी. यानी मुल्क में प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी. फॉर एग्जांपल हम अपने कश्मीर की एग्जांपल लेंगे. यहाँ पर जितना भी गोश्त कंज्यूम होता है या जितनी भी चावल कंज्यूम होती है, ये सारा कुछ बाहर से लाना पड़ता है. युस माज खेवा या बाकी खन खुर्द चीज़ खेवा, या हम चावल की बात लेंगे, तुमुल चीज़ खेवा, ये सारा बाहर से आता है, बाहर स्टेटों से आता है. मीन्स वी आर नॉट सो मच प्रोडक्टिव. इतनी ज़मीन पड़ी हुई है हमारे पास, इसका फ़ायदा हम नहीं लेते. हमारा जो एजुकेटेड यूथ है दे फील शाई, वो काम करने में शाइनेस महसूस करते हैं. यानी कि हमें इज़ लैंड अवेलेबल,
لیکن لینڈ فائدہ ہیکان تلت زمینوں فائدہ ہیکان تلت جو اس نش ایجوکیٹڈ یوتھ وہ شائنس یا شرم محسوس کرتے ہیں پریکٹیکلی کام کرنے میں. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں فوڈ سٹورز پہ جا کے چاول حاصل کرنے کے لیے کیوں میں رہنے کے لیے کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی ہے ہمیں, تو یہ ریزن کیا ہے؟ وی ہیو لو پروڈکٹیوٹی. وچان اس پر گاٹھ منش تومل دان ات بچہ بچہ لٲنہٕ لگاوان زیچھ لٲن لگاوان, تو وہاں پر ہم شرم محسوس نہیں کرتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وی ہیو لو پروڈکٹیوٹی, ہم پروڈکٹیو نہیں ہیں, ہم اپنے لینڈ کا صحیح استعمال نہیں کرتے ہیں. اگر ہمارا ووکیشنل ایم ہوگا تو اس سے کیا ہوگا؟ ہم میں کام کرنے کا جذبہ آئے گا, ہمارا اکانومک سٹینڈرڈ بڑھ جائے گا, ہمارا جو اسٹیٹ ہے, کنٹری ہے, اس کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ آٹومیٹیکلی انکریز ہو جائے گی. نمبر 4 پوائنٹ جو ہے دیٹ از یوٹیلائزز مین پاور. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, یعنی ہمارے جو یوتھ ہے, یوتھ کا جو وقت ہے وہ بیکار میں ضائع نہیں جائے گا. They will utilize their potential. They will utilize their resource in a proper way, dear students. یعنی انسان جو ہے وہ ایک ریسورس ہے. Dear students, human being is a resource means جو ایک انسان ہے وہ خود ایک ریسورس ہے. جس طرح پانی ایک ریسورس ہے, جنگل ایک ریسورس ہے, ہوا ایک ریسورس ہے, اسی طرح سب سے بڑا ریسورس جو ہے وہ خود انسان ہے. تو انسان جو ہے اس کی جو اپنی انرجی ہے, اپنا جو پوٹینشیل ہے وہ پراپرلی یوٹیلائز کرنا ہے. جب ہم ووکیشنل سکلز, جب ہم میں ووکیشنل سکلز ہوں گے, جب ہم میں پروفیشنل سکلز ہوں گے, تو ہم اپنے مین پاور کو پراپرلی یوٹیلائز کریں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, تو یہ ہے ووکیشنل ایم کی امپورٹنس. اور اگر ہم صرف اس ووکیشنل ایم پر ہی فوکس کریں گے, اگر اس صرف ونو ووکیشن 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 صرف کرو اس فوکس ات پہ, تو اس سے کیا ہوگا؟ ادر ایمز جو ہے یعنی انڈیویجول ایم ہے, اسپریچول ایم ہے, مورل ایم ہے, سوشل ایم ہے, یا ادر آسپیکٹس جو ہیں وہ کرش ہو جائیں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, تو اس سے کیا ہوگا؟ مٹیریلسٹس, یعنی انسان جو انسان ہے اس میں مٹیریلسٹک اپروچ بڑھ جائے گا, انسان مٹیریلسٹک بن جائے گا, ہر ایک چیز میں فائدہ ڈھونڈے گا. انسان سان پرت کن چیز میں پن فائدہ, اس میں ہیومن ویلیوز ہوتے ہیں, جو مارل ویلیوز ہیں, جو اسپریچولیٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو اس میں بھی ہم نے ایک بیلنس پیدا کرنی ہے. ام خاطر اک بیلنس پود کر تاکہ ام چیز گھن اس مز ختم کی. مٹیریلزم کے ساتھ ساتھ ہمیں اسپریچولزم, ہمیں مورالٹی, ہمیں ہیومن ویلیوز جو ہے ان چیزوں پہ بھی فوکس کرنا ہے. اگر ہم اوور ایمپیسائز کریں گے ووکیشنل ایم آف ایجوکیشن پہ, تو ہمارا جو اپروچ ہے وہ مٹیریلسٹک بن جائے گا. تو دیئر شوڈ بی اے کائنڈ آف بیلنس, ایک بیلنس ہمیں پیدا کرنی ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. دس از آل اباؤٹ. تو یہ جو ایجوکیشنل ایمز ہیں یہ ان کے بارے میں ہم نے پڑھا. تو اس طرح سے ہمارا جو ایجوکیشن کا سیکنڈ یونٹ ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ آنے والے لیکچرز میں ہم تھرڈ یونٹ سٹارٹ کریں گے اور اس میں جتنے بھی ٹاپکس ہیں وہ ڈسکس کریں گے. میں امید تو اصل پڑھی سمجھ آمد. تھینکس ویری مچ.